मेरी शादी हुई तो मेरी जेठानी ने मुझे मेरे फूलों से सजे हसीन कमरे में बिठाया। उस वक्त रात का 1 बज रहा था, क्योंकि बारात आने में बहुत देर हो चुकी थी। घर में बारात ही 11 बजे आई थी और फिर जो रस्मों रिवाज होने थे वो ना हो सके। मेरी सास ने वहाँ सबसे माजरत की कि मेरी बेटी के पेट में बहुत तकलीफ हो गई थी, क्योंकि मेरी सिर्फ एक ही नंद थी जो सबसे छोटी थी, 3 भाइयों की लाडली बहन, और 15 साल की थी। इसलिए इसकी छोटी सी तकलीफ और खुशी को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाती थी, और मेरे शौहर की भी वो सबसे ज़्यादा लाडली थी। और फिर जल्द ही रुखसती भी हो गई। ससुराल आई तो यहाँ मुख्तलिफ किस्म की रस्में हुई थीं। सब ने मेरा चेहरा देखा, मुंह दिखाई दी। मेरा शौहर बाहर अपने दोस्तों के साथ थे, तो मेरी थकन का ख्याल करते रस्म जल्दी ख़त्म कर दी गई और मेरी जिठानी मुझे कमरे में छोड़ गई। मैं दुल्हन बनी शर्माई शर्माई सी कमरे में बैठी थी कि कुछ देर के बाद दरवाजे पर दस्तक हुई और मेरा शौहर अंदर दाखिल हुआ। शौहर को देखते ही मैंने फौरन चेहरे पर घूंघट डाल लिया। मेरे शौहर मेरे पास आए, मुझे सलाम किया और मेरा घूंघट उठाया। मुझे देखते ही मेरी तारीफ की और मेरा हाथ थामे अपनी जेब में हाथ डाला, और जैसे ही हाथ डाला दरवाजे पर तेज दस्तक हो गई। मैं और मेरा शौहर चौंक गए और मैं सिमट कर बैठ गई। मेरे शौहर भी वापस खड़े हुए और जैसे ही दरवाज़ा खोला मेरी वही 15 साला नंद मेरे शौहर के गले लग गई। मैं भी परेशान हो गई कि न जाने इतनी रात को ऐसा क्या हुआ है कि मेरी नंद यूं रो रही है। मेरे शौहर इसे अंदर ले आए और बहलाने के लिए इसे हमारे साथ बिठा लिया। मैं भी मुस्कुराकर इससे बात करने लगी। वो काफ़ी डरी हुई लग रही थी। जब मेरे शौहर ने प्यार से इससे रोने की वजह पूछी तो वो बोली, मुझे डर लग रहा था। इसकी ये बात सुनते मैंने हैरत से अपने शौहर को देखा। 15 साल की बालिग लड़की अपने ही घर में डर रही थी, जहाँ वो रोज़ रहती थी, और अगर डर भी रही थी तो नया दूल्हा दुल्हन के कमरे में क्यों आई थी? क्या वो इतनी नासमझ थी? किसी और के कमरे में भी तो जा सकती थी। घर में इतने लोग मौजूद थे। ऐसे कई सवालात मेरे ज़हन में उठते ही मुझे गुस्सा दिलाने लगे। पहले ही मेरी ज़िंदगी का इतना अहम दिन, मेरी बारात का दिन, इस लड़की की वजह से ख़राब हो चुका था। हैरत तो मुझे अपने शौहर पर भी थी, जो इसे बच्चों की तरह समझा रहे थे। कुछ देर बातें करने के बाद मेरे शौहर ने इसे अपनी अम्मी के पास जाने का कहा, तो ये देखकर मेरे तन बदन में आग लग गई कि वो अपनी जगह से हिली भी नहीं, बल्कि वहीं बैठे जिद करने लगी कि वो हमारे साथ सोएगी। इसकी बात पर मेरा बस न चला कि मैं इसे धक्के मारकर कमरे से बाहर निकाल दूं, लेकिन मैं मजबूर थी, इसलिए मैं खामोश रही और अपने शौहर को इसको कमरे से निकालने का इंतज़ार करने लगी। लेकिन मुझ पर हैरतों के पहाड़ तब टूटे जब मेरे शौहर ने इसकी जिद मानते हुए मुझसे कपड़े तब्दील करने का कहा। ये सुनते ही मेरे चेहरे का रंग बदल गया। जब मेरे शौहर ने एक बार फिर मुझे फ्रेश होने का कहा, मैं गुस्से से उठती बाथरूम में चली गई। अभी तो मैं जिसके लिए तैयार होकर आई थी, दुल्हन बनी थी, इसने देखा तक नहीं था। मैं तैयार होकर बाहर निकली तो देखा कि मेरी नंद बेड पर लेटी थी। ये देखकर मेरा ज़ब्त टूटने लगा और मैं बहुत मुश्किल से बर्दाश्त किए अपने शौहर से मुखातिब हुई कि मुझे कहाँ सोना है। मेरे सवाल पर मेरा शौहर मुझे बेबसी से देखने लगा। फिर मुझे मेरी नंद के बराबर में सुलाकर खुद मेरे बराबर में लेट गया। साथ ही मुझसे माजरत की, जबकि मैं मुंह फेर कर लेट गई और नंद की तरफ करवट बदलकर अपनी नंद को नफरत से देखने लगी। अगले दिन जब मेरी आंख खुली तो कमरे में मेरी नंद थी ही नहीं, मेरा शौहर नहा रहा था। मैं बेजारियत से उठ बैठी जब मेरी नज़र मेरे हाथ पर पड़ी, जहाँ मेरी उंगली में खूबसूरत सी अंगूठी थी, यानी मुंह दिखाई भी। कितनी बुरी तरह से मिली थी मुझे। मुझे अपनी नंद पर बुरी तरह से गुस्सा आया। अगले दिन भी जब ऐसा ही हुआ और फिर ये रोज़ होने लगा कि वो रात गए रोते हुए हमारे कमरे में आ जाती और डर कर मेरे शौहर के पास ही रहती। मुझे बहुत गुस्सा आता। अब तो मैंने बाकायदा अपने शौहर को कह दिया था कि मुझे मेरी नंद का कमरे में रहना बिल्कुल पसंद नहीं, जिस पर मेरे शौहर ने मुझे प्यार से समझाया कि वो अभी बच्ची है। भला 15 साल की बच्ची इतनी छोटी तो नहीं होती। मैं समझ गई थी कि ये सब मेरी नंद मुझे और मेरे शौहर को दूर करने के लिए हमारे दरमियान में आ रही है, तभी तो रोज़ कमरे में आ जाती है। इसको ये डर था कि कहीं मेरा शौहर इससे ज़्यादा मुझे मोहब्बत ना करने लग जाए। लेकिन अब मैं भी तहैया कर चुकी थी कि इसे इसकी साजिश में कतई कामयाब नहीं होने दूंगी। अगले दिन मैंने इसे अकेले में बुलाकर खूब डांटा। कहा, शर्म नहीं आती जो तुम यूं रोज़ रोज़ अपने भाई भाभी के कमरे में आ जाती हो? तो वो बहुत मासूमियत भरा चेहरा बनाकर बोली,
بھابھی مجھے بہت ڈر لگتا ہے۔ میں نے غصے سے اسے کہا، اگر ڈر لگتا ہے تو اپنی ماں کے پاس جایا کرو یا دوسرے بھائیوں کے پاس۔ میری بات پر وہ روتی ہوئی بولی کہ مجھے سب سے ڈر لگتا ہے۔ اس کی ڈٹھائی پر مجھے بہت غصہ آیا، پر میں نے بھی اس کو جھڑک دیا اور کہا کہ اگر آئندہ تم ہمارے کمرے میں آئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور ساتھ یہ بھی جتا دیا کہ میں نے جو تم سے کہا ہے وہ کسی کو مت بتانا۔ وہ روتے ہوئے معافی مانگتی چلی گئی، جبکہ میں اب مطمئن تھی۔ میری جان چھٹی۔ رات میرا شوہر کمرے میں آیا تو کچھ بے چین سا تھا۔ میں نے اپنے شوہر سے وجہ پوچھی تو ان کے منہ سے اپنی نند کا نام سن کر میں بگڑ گئی۔ ان کو تو خوش ہونا چاہیے تھا کہ کچھ پرائیویسی ہے، پر وہ تو اپنی بہن کے منتظر تھے۔ میں نے جھوٹی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر کہا، آپ پریشان نہ ہو، وہ سو گئی ہوگی۔ پر یہ وہ بولتے ہوئے کمرے سے نکل گئے کہ میں مطمئن نہیں، اور اپنی بہن کو دیکھنے چلے گئے۔ میرے کلیجے پر جیسے سانپ لوٹ گئے۔ مجھے اپنی نند سے شدید نفرت ہو رہی تھی، جس نے مجھ سے میرے شوہر کا وقت اور محبت چھین لی تھی۔ میں نفرت سے وہیں بیٹھی اپنی نند کو بد دعائیں دے رہی تھی۔ جب کافی دیر ہوئی میرے شوہر کمرے میں نہ آئے تو میں تجسس سے باہر گئی کہ کہیں میری نند نے میری شکایت تو نہیں کر دی۔ میں نند کے کمرے میں گئی تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی۔ ساری جگہ دیکھنے کے بعد کچن میں گئی تو وہاں کے اسٹور روم سے آوازیں آ رہی تھیں۔ میں نے وہاں کی طرف قدم بڑھائے تو اندر کا منظر دیکھ کر میں سن ہو گئی۔ میری نند رو رو کر میرے شوہر کو دکھڑے سنا رہی تھی اور میری شکایتیں کر رہی تھی کہ میں نے دن میں کیا کہا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے دیکھا تو مجھے غصے سے گھورنے لگے اور مجھے فوراً میری نند سے معافی مانگنے کا کہا۔ میں اپنے شوہر کی بات پر حیران تھی کہ وہ مجھ سے زیادہ میری نند کو فوقیت دے رہے تھے۔ میں نے بہت صبر کا گھونٹ پیتے ہوئے اپنی نند سے معذرت کر لی اور میرے شوہر اسے پھر ایک بار ہمارے کمرے میں لے آئے۔ اس کے بعد میرے شوہر کچھ دن مجھ سے ناراض رہے، جبکہ مجھے میری نند سے مزید نفرت ہو گئی کہ گھر میں اور بھی بھائی ہیں، وہ صرف میرے ہی شوہر کے پیچھے کیوں پڑی رہتی ہے۔ میں یہ بات اپنی ساس اور جیٹھانی سے بھی کر چکی تھی، پر نند کو منع کرنا تو دور کی بات، وہ مجھے ہی ٹال چکی تھیں۔ تو بس اب میں نے بھی اپنی 15 سالہ نند سے انتقام لینے کا سوچ لیا تھا، یہ جانے بغیر کہ ان سب کے کرنے کے بعد جو ہوگا وہ میری زندگی جہنم کر دے گا۔ لیکن مجھے تو اب صرف اپنی نند سے بدلہ ہی لینا تھا، جو میرے اور میرے شوہر کے رشتے کے درمیان کانٹا بنی ہوئی تھی، اور جو بھوت وہ روزانہ دیکھ کر میرے کمرے میں آتی تھی، وہ بھوت مجھے اب صحیح سے اتارنا تھا۔ میں انہی سب باتوں میں الجھی تھی کہ مجھے ایک دم چکر آ گیا۔ میری نند کی بھی طبیعت خراب تھی۔ میرے شوہر نے مجھے صبح ہی اسے ہسپتال لے جانے کا کہا تھا، پر میرا ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ لیکن اب جب میری اپنی طبیعت خراب تھی تو میں اسے بھی ساتھ لے کر گئی۔ پہلے میں نے وہاں پر اپنا چیک اپ کروایا تو ڈاکٹرز نے بتایا کہ میں حاملہ ہوں۔ یہ سنتے ہی میں خوشی سے آسمانوں میں اڑنے لگی کہ میں ماں بننے والی ہوں، اور جب یہ خبر میرے شوہر کو معلوم ہوئی تو وہ کتنا خوش ہوں گے۔ میں یہی سوچتے سوچتے خوش ہو رہی تھی جب میری نظر میرے ساتھ کھڑی میری نند پر پڑی، اور اسے دیکھتے ہی میری ساری خوشی پانی ہو گئی کہ جب تک وہ میرے اور میرے شوہر کے درمیان تھی ہم خوش نہیں رہ سکتے تھے۔ لمحے بھر میرے ذہن میں ایک خیال آیا جسے سوچتے میری آنکھیں نفرت اور خوشی سے چمک گئیں، اور میں نے ڈاکٹر کو بہت سارے پیسوں کا لالچ دے کر اپنی نند کے نام کی پریگننسی رپورٹ بنوا لی، اور پھر نند کا چیک اپ کروا کر اسے گھر لے آئی۔ اب بس رات کو شوہر کے آنے کا انتظار تھا۔ رات جب میرا شوہر آیا تو میں نے اپنی شکل روتی ہوئی بنا لی۔ میرے شوہر نے مجھ سے میری طبیعت پوچھی تو میں نے موسمی بخار بتایا، اور پھر میرے شوہر نے مجھ سے میری نند کی طبیعت پوچھی تو میں رونے لگی۔ مجھے روتا دیکھ کر میرے شوہر پریشان ہو گئے اور مجھے اس رونے کی وجہ پوچھی تو میں نے اپنے شوہر کو روتے روتے بتا دیا کہ سب ختم ہو گیا ہے، آپ کی بہن نے ہماری عزت خاک میں ملا دی ہے۔ میری بات پر میرے شوہر ایک دم بھڑک گئے یہ کہہ کر کے، لیکن میں نے جواب دیا، اپنی نند کی میڈیکل رپورٹ اپنے شوہر کو دے دی، جس کو پڑھ کر میرے شوہر کا دماغ گھوم گیا اور وہ غصے سے باہر آ گئے۔ میری نند جس کو بخار تھا اور اس کو چلا کر بولے، باقی سب بھی جمع ہو گئے، اور پھر جو ہی میرے شوہر نے میری رپورٹ میری ساس کو دکھائی تو سب دنگ رہ گئے اور میری چھوٹی نند کو دیکھنے لگے جو سہم کر سب کو دیکھ رہی تھی۔ پھر میری ساس نے غصے سے میری نند کو مارا کہ وہ کس کا گناہ سر کر کے آئی ہے، یہ سب کیا ہے۔ تب میری نند نے روتے ہوئے سب کو بتایا کہ اسے کچھ نہیں پتا، اس کو تو شاید یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ ایک لمحے کے لیے میرا دل نرم پڑا، پھر مجھے واپس اس سے نفرت ہونے لگی۔ ابھی یہ بات گھر میں کسی کو معلوم نہیں تھی کیونکہ میری جٹھانی اور جیٹھ کسی دعوت میں گئے تھے
और छोटा देवर दोस्तों के साथ था। सास और मेरे शौहर ने इस बात पर पर्दा डाल दिया और फिर 1 महीने के अंदर अंदर मेरी छोटी सी नंद की शादी कर दी। इससे उम्र में 8 साल बड़े लड़के से करवा दी गई। शादी के बाद मेरे शौहर ने अपनी बहन से बात करना दूर, सलाम का जवाब देना भी बंद कर दिया था। सब इनके रवैये पर हैरान थे कि वो तो मेरी नंद का बहुत ज़्यादा ख्याल रखते थे, बहुत ज़्यादा चाहते थे, जबकि मैं और सास इनकी नफरत की वजह से वाकिफ थे। जब वाकई शादी के 1 माह बाद इसके हमला होने की खबर मिली तो मेरे इल्ज़ाम पर सच की जैसे मोहर लग गई और फिर मैंने भी अपने शौहर को मेरे हमला होने की खुशखबरी सुना दी। मेरा शौहर तो बहुत खुश हुआ और अब तो मैं भी बहुत खुश थी कि इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है। मेरा शौहर जो पहले मेरी नंद से मोहब्बत करता था अब इसकी तरफ पलट कर भी नहीं देखता था। दिन तेजी से गुजरने लगे और मेरी डिलीवरी के दिन करीब आ गए। मैं और मेरा शौहर बहुत खुश थे जब मैंने एक बच्ची को जन्म दिया, लेकिन ये देखकर मेरी रूह कांप गई। मुझे लगा मैं सांस भी नहीं ले पाऊंगी क्योंकि वहाँ मेरा बच्चा नहीं बल्कि मेरी नंद। मेरे ऊपर जो बात जाहिर हुई वो मेरे पैरों तले से ज़मीन खींच गई। मैंने अपनी बेटी को खुद से दूर कर दिया। मैं बस रोए जा रही थी जबकि मेरा शौहर मेरे रोने से परेशान था कि आखिर मैं क्यों रो रही हूँ। जबकि मुझ पर जो इंकशाफ हुआ था वो मेरी रूह लर्ज़ आ गया था। लेकिन जो राज मुझे मालूम था वो मैं किसी को बता भी नहीं सकती थी, ना सुना सकती थी। बस मैं हर वक्त खामोश रहती और अपनी बेटी को हाथ तक न लगाती, इसे खुद से दूर रखती। मैं अगर कभी इसके पास जाने की कोशिश भी करती या इससे प्यार करने लगती तो मेरे कदम खुद ब खुद जकड़े जाते और मुझे इससे भी चिढ़ होने लगती क्योंकि मेरी बेटी ज़्यादातर वक्त मेरी सास के पास ही गुजारती क्योंकि मेरी नंद के बाद वो ख़ानदान की दूसरी लड़की थी। जबकि मेरे शौहर भी इससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे, शायद इसीलिए क्योंकि वो हकीकत से लाइल्म थे। अगर इन्हें हकीकत का इल्म होता तो वो कभी इसको प्यार ना करते, ऐसे ही वक्त गुजार देते। जब मैं अपनी सोती हुई बच्ची को अपनी सास को देने जाने लगी तो अंदर से आती आवाज़ों ने मेरी सांसें जैसे जकड़ लीं। मुझे लगा कि पूरे घर की छत मेरे सर पर आ गिरेगी। मैं बच्ची को लेकर फौरन अपने कमरे में बंद हो गई और वहीं बैठे रोने लगी। ये मुझसे क्या हो गया था? मुझे अब तक यकीन नहीं आ रहा था जो मैंने सुना क्या वो सच था। मैंने फौरन अपनी बच्ची को खुद से दूर कर दिया और इस बच्ची से दूर जाने के लिए मैंने अपना मोबाइल उठाया और अपने मैके चली गई। बच्ची घर ही थी। मुझे घर देखकर मेरी माँ परेशान हो गई क्योंकि मैं अकेली आई थी। ना मेरे साथ मेरी बेटी थी ना शौहर। मैं अम्मी के गले लगी और ज़ारों कतार रोने लगी। अम्मी मुझसे वजह पूछती रहीं पर मैं रोती रही और फिर रोते रोते अम्मी को सब कुछ सच बता दिया। मेरा नाम हानिया है। मैं अपने घर की लाडली हूँ। मेरे शौहर का नाम सलमान है और सलमान और मैं कॉलेज के वक्त से एक दूसरे को पसंद करते थे। सलमान के 2 भाई हैं, एक बड़ा और एक छोटा, और एक छोटी और लाडली बहन। सलमान शुरू से ही अपनी बहन से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। वो हर बात में मुझे बार बार यही जताते थे कि मुझे अपनी नंद का बहुत ख्याल रखना है। मुझे अक्सर अपनी नंद से जलन भी होती और मैं ये सोच लेती कि शादी के बाद तो मेरी मोहब्बत अवलीन हो जाएगी। लेकिन शादी के पहले रोज ही मेरी बारात इसकी फिक्र में लेट हो गई और उसके बाद वो मेरे और मेरे शौहर के दरमियान से निकली ही नहीं। मैंने बहुत कोशिश की पर मैं खुद पर काबू ना पा सकी। मुझे इससे नफरत होने लगी क्योंकि मेरा शौहर इसको ज़्यादा अहमियत देता था, इससे ज़्यादा मोहब्बत करता था। पर मैंने वो कदम उठाया और अपनी नंद पर तोहमत लगा दी कि वो हामला है। फिर जैसा मैंने चाहा बिल्कुल वैसा ही हुआ। मेरी नंद मेरे शौहर और हमारी ज़िंदगी से दूर चली गई। मैं बहुत खुश थी, सब कुछ अच्छा जा रहा था जब मेरे घर बेटी पैदा हुई और मुझ पर यह राज फाश हुआ कि मेरी बेटी मेरी नंद। मैं इस बच्ची से दूर भागने लगी, लेकिन मैं किसी को भी वो राज नहीं बता सकती थी जो मुझे मालूम था, इसलिए मैं खामोश रही। लेकिन अब जो मुझ पर से ये राज का पर्दा उठा था वो मुझे जिंदा मार रहा था। मैं जब अपनी बच्ची को कमरे में अम्मी सास को देने गई तो अंदर से मुझे मेरी सास की आवाज़ आ रही थी और मेरी जेठानी की भी। वो दोनों मिलकर आपस में बात कर रहे थे। मेरी जेठानी मेरी सास की बहन की बेटी थी और मेरी सास की लाडली भी। मेरे ससुराल में सबसे ज़्यादा मेहनती और सबसे ज़्यादा कमाने वाला मेरा शौहर था कि पूरे घर का खर्चा तकरीबन वही उठाता था। और मेरी सास और मेरी जेठानी को ये डर था कि कहीं मैं अपने शौहर पर हुकूमत ना करूं और अगर मैं अपने शौहर को लेकर अलग हो गई या उकसाया तो, क्योंकि हमारी लव मैरिज थी और मेरा वजूद मेरी सास और मेरी जेठानी को एक आंख ना पसंद था। इसीलिए शादी से पहले ही वो साजिश रख चुके थे कि मुझे मेरे शौहर के करीब नहीं आने देंगे और इन सब में उन्होंने मेरी छोटी नंद का इस्तेमाल किया
کیونکہ وہ جانتے تھے اور وہ اتنی لاڈ پیار میں رہنے کی وجہ سے بچی ہی رہ گئی تھی، اور وہ دونوں بھی یہ جانتے تھے کہ میرا شوہر میری نند سے بے انتہا محبت کرتا ہے۔ اسی لیے وہ دونوں مل کر رات میری نند کو ڈراتے تو وہ ہمارے کمرے میں آ جاتی، جبکہ وہ خود معصوم تھی۔ وہ میری ساس سے بھی ڈری ہوئی تھی، تبھی میرے کمرے میں آتی تھی، جبکہ یہ بات مجھے اندر سے مزید ڈرا گئی کہ میری نند بے گناہ تھی اور میں نے اس کے ساتھ کس قدر برا سلوک کیا۔ اس معصوم پر وہ الزام لگا دیا جس کے متعلق اسے کچھ پتہ بھی نہ تھا۔ اس کا بچپن برباد کر دیا۔ وہ 15 سال کی عمر میں اور اس کی شادی ہو گئی، اور اب وہ 16 سال کی چھوٹی سی عمر میں بچے کی ماں بننے والی تھی۔ مجھے اپنے سنگین گناہ کا احساس جب ہوا، میں نے اپنی بیٹی کو دیکھا کہ میری بیٹی نہیں بلکہ میری نند ہی تھی۔ وہ ہو بہو میری نند کی جیسی دکھائی دیتی تھی۔ اسے دیکھ کر یوں لگتا تھا کہ یہ میری نند ہے۔ اس وقت مجھے یہ ڈر لگا کہ کہیں میرا گناہ میری بیٹی کے آگے نہ آ جائے اور اس پر بھی کسی دن ایسا ہی الزام نہ لگ جائے۔ اسی لیے میں اسے خود سے دور رکھتی تھی کہ میرا سایہ بھی اس پر نہ پڑے۔ مجھے اس سے چڑ ہو رہی تھی کہ وہ بیٹی کیوں ہے، کہیں میرا خمیازہ وہ نہ بھگتے۔ پہلے تو میں یہ سوچ کر اپنے دل کو مطمئن کرتی تھی کہ میری نند غلط ہے، سازشی تھی، پر اصل سازش تو کوئی اور رچاتا تھا۔ میں یہ سب بتانے اپنی ماں کے سامنے رو رہی تھی۔ میری ماں مجھے بے یقینی سے دیکھ رہی تھی۔ جب میری ماں نے افسوس سے کہا کہ میں پہلے فوراً اپنے شوہر اور نند سے معافی مانگوں ورنہ برباد ہو جاؤں گی، میں نے منع کیا کہ میرے اندر اتنی ہمت نہیں، تو میری ماں نے کہا پھر تمہاری بیٹی کے ساتھ بھی یہی کل ہوگا۔ یہ سنتے ہی میری روح کانپ گئی۔ میں واپس اپنے سسرال چلی آئی اور اپنے شوہر کے سامنے ہاتھ جوڑ کر زاروں قطار رونے لگی۔ میرے شوہر نے پریشان ہوتے مجھے اپنے پاس بٹھایا تو میں نے روتے ہوئے اسے ساری بات بتا دی۔ میں امید کر رہی تھی کہ وہ مجھے اس بات پر طلاق دے دے گا، لیکن وہ مجھے بالکل بے تاثر نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ جب میں واپس رونے لگی، جب انہوں نے بولنا شروع کیا اور جو انہوں نے بولا میرا دل کیا زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ وہ بولے جب تم نے میری بہن پر الزام لگایا تھا اور میں نے یقین کر لیا تھا تو میں ساری رات جاگتا رہا اور میں یہ سوچتا رہا کہ میری چھوٹی بہن جو اب تک ڈرتی ہے، جو میرے بنا کہیں باہر نہیں جاتی، وہ کیسے یہ سب کچھ کر سکتی ہے۔ اس لیے اگلے دن میں وہ رپورٹ اپنے ساتھ لے گیا اور چیک کروانے پر معلوم ہوا کہ وہ تمہاری پریگننسی رپورٹ ہے جس پر تم نے اس کا نام لکھوا دیا۔ یہ دیکھتے ہوئے مجھے بہت غصہ آ گیا تھا کہ میں تمہیں اسی وقت طلاق دینے کا ارادہ رکھتا تھا، لیکن پھر میں محبت سے مجبور تھا۔ میں نے پھر اس وجہ پر غور کیا کہ تم نے ایسا کیوں کیا، تو مجھے احساس ہوا کہ میں تمہارے ساتھ بھی ناانصافی کرتا رہا ہوں، لیکن تم میری بہن کی دشمن ہو چکی تھی، اور اگر یہ بات گھر میں کسی اور کو پتہ چلتی تو کوئی تمہیں 1 منٹ بھی گھر میں نہ رہنے دیتا۔ جب میں نے اپنی بہن سے اکیلے میں بات کی، اس سے تمہارے اور اپنے لگائے گئے الزام کی معافی مانگی، تو وہ یہ جان کر کہ یہ تمہارا عمل ہے بہت دل برداشتہ ہو گئی تھی، اور اس نے اپنے منہ سے کہا تھا کہ وہ گھر سے دور جانا چاہتی ہے، میں اس کی شادی کر دوں۔ وہ تمہاری اس حرکت کا ذمہ دار بھی خود کو ہی سمجھ رہی تھی۔ جب میں نے اپنے بہت عزیز دوست سے اس کی شادی کی جو اس کو پھولوں کی طرح رکھے، اور وہ جو پہلے ہی ڈری ہوئی تھی، وہ شادی کی بات بہت خوش ہو گئی کیونکہ میرا دوست اسے شہزادی کی طرح رکھتا تھا، لیکن اس نے مجھے تمہارے سامنے خود سے بات کرنے سے بھی منع کیا تھا، جبکہ میں روزانہ گھر آنے سے پہلے اس سے مل کر آتا ہوں۔ اسے یقین تھا کہ ایک نہ ایک دن تمہیں اپنی غلطی کا احساس ضرور ہو جائے گا، اور میں بھی اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ بولے تو میں مزید شدت کے ساتھ رونے لگی۔ میرے شوہر نے مجھے رونے سے روکا۔ اگلے دن میں اپنی نند کے پاس گئی اور اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنے لگی کہ میری چھوٹی سی نند میری وجہ سے وقت سے پہلے اتنی بڑی ہو چکی تھی۔ وہ واقعی بہت بڑی تھی، اسی لیے اس نے مجھے معاف کر دیا۔ اس بات کو سال بیت چکا ہے۔ جتنا میں خود کو قصوروار سمجھتی ہوں اتنا ہی میرے شوہر خود کو، کہ یہ سب میں نے ان کی لاپرواہی کی وجہ سے کیا، جبکہ میری نند بہت خوش ہے اپنی زندگی میں اور وہ ہمیں معاف بھی کر چکی ہے۔